नाज़रीन ग्रामी, बाज़ औक़ात बाज़ मज़ाक इस कदर बिगड़ जाते हैं कि इंसान को महज़ दुख और आंसुओं के अलावा और कुछ भी नहीं मिलता। ऐसा कि कुछ उस लड़की के साथ भी हुआ जिसने अपने शौहर का इम्तिहान लेने की कोशिश की, लेकिन उसे जो जवाब मिला उसने उसे मुकम्मल तौर पर हिलाकर रख दिया। नाज़रीन, उन दोनों की शादी हुए कई साल हो चुके थे और दोनों एक दूसरे के साथ बेहद खुश थे, लेकिन अचानक उस लड़की को न जाने क्या ख्याल आया कि उसने अपने शौहर के साथ एक मजाक करने की कोशिश की। ये बात कोई गलत नहीं है, आप अपने किसी प्यारे से मजाक करें, लेकिन उस बीवी के पास उस मजाक की एक वजह भी थी, और वो वजह यह थी कि वो चेक करना चाहती थी कि इस सब के बावजूद भी उसका शौहर उसके साथ बेवफाई करेगा या नहीं। उन दोनों की शादी को सालों हो चुके थे और अगरचा उन दोनों के दरमियान वो प्यार नहीं रहा था जो कि शादी के पहले सालों में नई शादीशुदा जोड़ों के दरमियान होता है। इस वजह से उस लड़की ने अपने शौहर को आजमाने का फ़ैसला किया। उसके मुताबिक उसका प्लान बेहतरीन था और उस प्लान को बगैर किसी गलती के अमली जामा पहनाने के लिए उसने कई हफ्ते इंतज़ार किया। उसने अपने शौहर के नाम एक ख़त लिखा। उसमें उसने लिखा कि मुझे आपके साथ नहीं रहना। हमारे दरमियान मौजूद मोहब्बत बहुत पहले ही ख़त्म हो चुकी थी। वो चाहती थी कि उसके शौहर पर उसके हर एक लफ्ज़ का असर हो। उस वजह से उसने एक एक लफ्ज़ तोल कर लिखा। उसे अभी तक समझ नहीं थी कि उसके ये अल्फाज उसके अपने लिए गले की हड्डी बन जाएंगे। उसने लिखा कि मेरे और आपके दरमियान रिश्ता ख़त्म हो जाना ही चाहिए और मेरे लिए अब आपके साथ रहना हरगिज़ मुमकिन नहीं है। हता कि उस लड़की ने इस ख़त में अपनी शादी की वो तमाम ख़ास वाक़यात बारे में भी लिख दिया। तो ये दोनों आपस में खुश रहें या नाराज़ रहें, बस इस ख़त वो इतना असल बनाना चाह रही थी ताकि उसके शौहर को एक ज़रा बराबर शक ना हो। उसके बाद उसने उस ख़त को बेड पर रखा और बिस्तर के नीचे छुप गई। नाज़रीन शायद सोच रहे होंगे कि ये लड़की पागल हो चुकी थी, लेकिन उस लड़की के पास एक बहुत ज़बरदस्त प्लान था। अब उसने अपने इस मजाक का दूसरा हिस्सा मुकम्मल करना था और उसके लिए वो अपने शौहर का इंतज़ार कर रही थी। वो उसी बेड के नीचे छुप गई जिस बेड पर उसने ये लेटर रखा था, और वो ये सोच रही थी कि जब उसका शौहर घर आकर ये हाथ पड़ेगा तो बेड के नीचे से होकर वो इसके जज्बात को अपनी आंखों से देख सकेगी। एक घंटे तक ये लड़की उस घर में पड़ी इंतज़ार करती रही और आखिरकार उसका शौहर घर वापस आ गया और उसे बेड पर पड़ा अपनी बीवी का हाथ भी मिल चुका था। उसके शौहर ने यह हाथ ऊंची आवाज़ में पढ़ा और फिर उसकी बीवी को सब अजीबोगरीब बात सुनने को मिली। उसके शौहर ने किसी को कॉल की, ऊंची ऊंची आवाज़ में हंसते हुए किसी को कॉल पर यह बताया कि उसकी शादी टूट चुकी है और वो अपनी इस शादी के टूटने पर बेहद खुश है। अपने शौहर के कह सुनकर उस लड़की को यूं लग रहा था जैसे किसी ने एक खंजर उसके दिल पर वार कर दिया हो। लड़की का दिल टूट चुका था और उसे पता था कि वो हाथ छोड़कर अपने शौहर के साथ गलत कर रही है, लेकिन उसे ये अंदाज़ा नहीं था कि हाथ का ऐसा नतीजा निकल कर सामने आएगा कि उसके बाद उस लड़की को दरवाज़ा बंद होने की ज़ोर की आवाज़ आई और उसे ये समझ आ चुकी थी कि उसका शौहर घर से जा चुका है। तभी ये लड़की दुख और शर्मिंदगी में मिले जुले जज्बात लिए बेड के नीचे से निकल आई और अपने इस ख़त के टुकड़े उठाए। उसने एक हाथ उसी जगह पड़ा देखा और उसके शौहर की राइटिंग थी। उसे ऐसा लगा कि शायद अलविदाई हाथ में है, लेकिन ये लिखा फ़ोन कॉल के बाद उसका शौहर घर से जाने से पहले कुछ देर रुका था और शायद उसने उस दौरान यही खत लिखा था। यह खत मोहतरम बीवी के अल्फाज से शुरू हुआ और उस लड़की को समझ आ चुकी थी कि वो हो चुका है जिसकी तमन्ना वो किसी डरावने ख्वाब में भी नहीं कर सकती थी। उसके बाद लिखा था कि अगली बार आपने जब मेरे साथ मेल मोहब्बत का सबूत लेने के लिए ऐसा मजाक करना हो तो इस बात का ध्यान रखना कि बेड के नीचे से आपके पाँव ना नज़र आ रहे हों
اس کے شوہر نے اس سے بھی بھرپور مذاق اس کے ساتھ کیا تھا، لیکن ایک زبردست سبق مذاق سے ابھر کر آیا، اور وہ یہ کہ جس سے پیار کیا جاتا ہے اس کو آزمایا نہیں جاتا۔ ناظرین محترم، ماں سے بڑھ کر اس دنیا میں کوئی نہیں۔ جب کوئی بچہ کسی تکلیف میں گرفتار ہوتا ہے تو ماں اس کی مدد کے لیے ہر ممکن کوشش کرتی ہے، اور اس کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ کسی طرح میرا بچہ سکھ و چین کی نیند سو سکے۔ ایسا ہی کچھ اس ماں نے بھی کیا، اور یہ اپنے بچے کو سلانے اس کے کمرے میں آئی، لیکن جب کافی دیر بعد وہ واپس نہ لوٹی تو اس کے شوہر نے جو کیمرے میں دیکھا اس کو دیکھ کر اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو اس بات کی مکمل تفصیلات سے آگاہ کریں گے۔ ناظرین گرامی، کہانی آغاز جنوبی امریکہ کے ایک شہر سے ہوئی جہاں آج بھی یہ خاندان آباد ہے۔ نامی ایک جوڑے کے گھر میں حال ہی میں اولاد کی خوشیاں آئی تھیں۔ اب ان کا بچہ تقریباً 1 سال کا ہو چکا تھا، اور ایک رات اس ساری فیملی نے فیصلہ کیا کہ ان کو اپنے گھر تمام دوستوں اور رشتہ داروں کو دعوت پر بلانا چاہیے۔ ان میں اپنے تمام جاننے والوں کی بڑی دعوت کی۔ کھانے کی میز پر اب کافی لوگ موجود تھے۔ یہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر بڑے خوش تھے، اونچی اونچی آواز میں باتیں کر رہے تھے کہ اچانک ان کی اونچی آواز سے بچہ جاگ گیا اور رونا شروع ہو گیا۔ یہ بچہ کافی دیر روتا رہا، اور کیرن کو جب پتہ چلا کہ اس کے بچے کی رونے کی آواز آ رہی ہے تو اس نے سب کام چھوڑ کر اپنے بچے کو سلانے کے لیے اوپر والے فلور پر آ گئی، اور ان لوگوں کے کچھ سال پہلے ہی سیکیورٹی کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے ساتھ گھر میں ویڈیو کیمرہ لگوائے تھے۔ کیرن جب اپنے بچے کے کمرے میں آئی تو اس کا بچہ جھولے میں پڑا بری طرح رو رہا تھا۔ کافی دیر تک جب کیرن واپس نہ لوٹی تو ٹائرون کو بھی کچھ پریشانی لاحق ہوئی۔ آخر کیوں کیرن ابھی تک واپس نہیں آئی؟ اس نے بجائے اوپر جانے کے اپنے بچے کے کیمرے کی ویڈیو کا لنک کھولا، اور اس نے جو ویڈیو میں دیکھا اسے دیکھ کر اس کو اپنے پیروں تلے سے زمین نکلتی محسوس ہوئی۔ ویڈیو میں اس کی بیوی اس کو فرش پر پڑی ہوئی نظر آئی، اور ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی اس کو اس کی ٹانگوں کو پکڑ کر گھسیٹ رہا ہے۔ لیکن ٹائرون کو بعد میں پتہ چلا کہ اس کا شک مکمل طور پر غلط تھا۔ اس کمرے میں کچھ اور ہی ہو رہا تھا۔ کیرن اپنے بچے کو سلانے کے لیے ہی اوپر گئی تھی، لیکن وہ ایسا کرنے میں مکمل طور پر ناکام رہی۔ وہ اپنے بچے کے جھولے کے پاس بیٹھ گئی تاکہ اس کو اپنا بچہ نظر آتا رہے۔ وہ کافی دیر اس کو سلانے کی کوشش کرتی رہی، لیکن اس کا بچہ نہیں سو رہا تھا، اور آخر یہ ماں تھک ہار کر اپنے بچے کے جھولے کے پاس ہی نیچے لیٹ گئی۔ کمرے میں مکمل طور پر خاموشی چھا چکی تھی، اور اچانک اس کو محسوس ہوا کہ اس کا بچہ سو گیا ہے۔ ماں نے سوچا کہ اگر وہ اٹھ کر کھڑی ہوئی تو اس کا بچہ پھر سے جاگ جائے گا اور اس کی نیند خراب ہوگی، اس لیے اس نے کمرے کے نکلنے کے لیے کوئی اور طریقہ سوچا۔ اس لڑکی نے بعد میں اپنے شوہر کو بتایا کہ میں جس جگہ لیٹی تھی وہاں سے ہی خود کو خاموشی سے آگے کرنے لگی اور خود کو گھسیٹنے کے لیے کمرے سے باہر نکلنے کی کوشش کی۔ یہ ماں فرش پر رینگتی ہوئی باہر نکل گئی، اور اسے نہیں پتا تھا کہ اس کے اس کام کی ویڈیو بن رہی ہے۔ ٹائرون نے جب پہلی بار ویڈیو دیکھی تو اس کو تو بے حد خوف آیا، لیکن جب اس نے غور سے دیکھا کہ اس کو سمجھ آ گئی کہ اس کی بیوی کیا کر رہی ہے، اور اس کا تمام تر ڈر اور خوف اب قہقہے میں بدل چکا تھا۔ ٹائرون نے یہ ویڈیو اپنے فیس بک پیج اور پوسٹ کی، اور مجھے خوشی ہے کہ میں نے اپنے گھر میں کیمرے لگوائے، کیونکہ اگر اس وقت اس کیمرے کی ویڈیو نہ بن رہی ہوتی تو ہم کسی صورت بھی نہ دیکھ پاتے کہ کیرن اپنے بچے کے محض نیند کو بچانے کے لیے کیا طریقہ اختیار کیا ہے۔